خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، آپ کے ساتھ بھی ہو۔ ہمارے خدا یسوع مسیح کی خوشخبری مقدس یوحنا کے مطابق اے خداوند تیری تمجید ہو۔ اس وقت یسوع نے اپنے شاگردوں سے کہا، تمہارا دل نہ گھبرائے، تم خدا پر ایمان لاتے ہو تو مجھ پر بھی ایمان لاؤ۔ میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا، کیونکہ میں تمہارے لیے جگہ تیار کرنے جاتا ہوں، اور جب میں جا کر تمہارے لیے جگہ تیار کروں گا تو پھر آؤں گا اور تمہیں اپنے ساتھ لے لوں گا، تاکہ جہاں میں ہوں تم بھی ہو، اور جہاں میں جاتا ہوں تم جانتے ہو، اور وہاں کی راہ تم جانتے ہو۔ توما نے اس سے کہا، اے خداوند، ہم نہیں جانتے کہ تو کہاں جاتا ہے، تو ہم وہ راہ کیوں کر جانے؟ یسوع نے اس سے کہا، راہ اور حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ اگر تم مجھے جانتے تو میرے باپ کو بھی جانتے، اور اب سے تم اسے جانو گے اور تم نے اسے دیکھا ہے۔ فیلبوس نے اس سے کہا، اے خداوند، باپ کو ہمیں دکھا تو ہمارے لیے بس ہے۔ یسوع نے اس سے کہا، اے فیلبوس، میں اتنی مدت سے تمہارے ساتھ ہوں، کیا تو مجھے نہیں جانتا؟ جس نے مجھے دیکھا ہے اس نے باپ کو دیکھا ہے۔ پھر تو کس طرح کہتا ہے کہ باپ کو ہمیں دکھا؟ کیا تجھے یقین نہیں کہ میں باپ میں ہوں اور باپ مجھ میں ہے؟ یہ باتیں جو میں تم سے کہتا ہوں اپنی طرف سے نہیں کہتا، لیکن باپ جو مجھ میں رہتا ہے وہی اپنے کام انجام دیتا ہے۔ میرا یقین کرو کہ میں باپ میں ہوں اور باپ مجھ میں ہے، نہیں تو کاموں کے ہی سبب سے یقین کرو۔ میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں کہ جو مجھ پر ایمان لاتا ہے وہ بھی یہ کام کرے گا جو میں کرتا ہوں، بلکہ ان سے بھی بڑے کام کرے گا، کیونکہ میں باپ کے پاس جاتا ہوں۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہم سب کی خطائیں مٹائی جائے۔ اے مسیح تیری ستائش ہو۔ مسیح خداوند میں میرے عزیزوں، آج عید پاشکا کے دوران کا 5واں اتوار ہے، اور عید پاشکا سے لے کر آج تک مسلسل خدا کا کلام ہماری ہدایت کرتا ہے کہ ہم جی اٹھے یسوع کی برکت اور فضل کو حاصل کر کے جی اٹھے یسوع کی گواہی دے۔ آج عید پاشکا کا 5واں اتوار ہمارے لیے بلکہ پوری دنیا کے لیے خدا کی طرف سے خوبصورت پیغام لے کر آتا ہے۔ خدا یسوع مسیح کا پیغام
तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम्हारा दिल ना घबराए। तुम खुदा पर ईमान लाते हो तो मुझ पर भी ईमान लाओ, तुम्हारा दिल ना घबराए। यीशु के ये अल्फाज आज इस दुनिया के लिए, दुनिया के तमाम इंसानों के लिए इंतहाई हौसला बख्श, तसल्ली बख्श और जिंदगी बख्श कलाम और पैगाम लेकर आते हैं। दुनिया इस वक्त घबराहट का शिकार है, परेशानी का शिकार है, दिल घबरा रहा है। दुनिया के तमाम इंसान इस वक्त इंतहाई शदीद घबराहट का शिकार हो चुके हैं। हर कोई डरा हुआ, सहमा हुआ नजर आता है और हर इंसान का चेहरा जो कभी खुशी और शादमानी जो है जाहिर करता था, उदास और परेशान नजर आता है। और खुदावंद यीशु मसीह हम सब से मुखातब होते हुए, रसूलों से मुखातब होते हुए, पूरी दुनिया के लोगों से कलाम करते हुए कहते हैं, तुम्हारा दिल ना घबराए। अज़ीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह के ये सारे के सारे अल्फाज आज की जो अंजील मुक़द्दस की तलावत है, ये बड़ी जानदार और उम्मीद बख्श और तसल्ली बख्श कलाम हमारे सामने पेश करती है। खुदावंद यीशु मसीह कहता है, मैं बाप के पास जाता हूँ और मैं तुम्हारे लिए जगह तैयार करूंगा। बाप मुझ में है और मैं बाप में हूँ। जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा है। और फिर खुदावंद यीशु मसीह वो शानदार कलाम करता है कि राह, हक और जिंदगी मैं ही हूँ। राह भी मैं हूँ, हक भी मैं हूँ और जिंदगी भी मैं ही हूँ। अजीजों, दुनिया जैसे मैंने कहा घबराहट का शिकार है और इस घबराहट के आलम में हमारा ईमान, हमारा खुदावंद यीशु मसीह, हमारा निजात देने वाला खुदा का इकलौता बेटा इस घबराहट के आलम में हमारे लिए ये तसल्ली बख्श पैगाम लेकर आता है। दुनिया क्यों ना घबराए, दिल क्यों ना घबराए, जब इस दुनिया ने अपनी आंखों के सामने अपनों को इस दुनिया से रुखसत होते देखा, जब इस दुनिया के लोगों ने अपने प्यारों को अपनी आंखों के सामने इस दुनिया से बिछड़ते देखा, फिर दिल क्यों ना घबराए। जब बहुत से वालिदैन ने अपने नौजवान बेटों और बेटियों को इस दुनिया से जाते हुए देखा, तो फिर दिल क्यों ना घबराए। जब एक ही एक दिन में 2-2 हजार लोग इस दुनिया से रहलत कर गए, फिर दिल क्यों ना घबराए। जब एक ही शहर से हजारों की तादाद में जनाजे उठने लगे, तो फिर दिल क्यों ना घबराए। जब दुनिया खौफ और परेशानी के आलम में बंद हो गई, सुकड़ गई, तो फिर दिल क्यों ना घबराए। जब हम अपनों से ही दूर दूर जो है रहने लगे, तो फिर दिल क्यों ना घबराए। जब कारोबार, कामकाज, हर चीज बंद हो गई, तो फिर दिल क्यों ना घबराए। ये इंसानी फितरत है अजीजों। हम सब इंसान होते हुए हम कमजोर भी हैं, इंसानी फितरत में भी हैं, और अपने सामने आते हुए खतरे को देखकर, मुश्किल को देखकर, परेशानी को देखकर घबराहट का शिकार जरूर होते हैं। इंसान है, कमजोर है, और इस कमजोरी की वजह से हम घबराहट का शिकार होते हैं। लेकिन यीशु मसीह इस घबराहट में, इस परेशानी में, इस कमजोरी में हमारी ताकत और कुव्वत बनता है। यीशु का पाक कलाम आज इस घबराई हुई दुनिया, घबराहट की शिकार दुनिया और परेशान दुनिया के लिए
مسیح کہتا ہے تمہارا دل نہ گھبرائے، تم خدا پر ایمان رکھتے ہو تو مجھ پر بھی ایمان رکھو، کیونکہ میں ہر چیز پر قدرت رکھتا ہوں، میں ہر چیز پر طاقت رکھتا ہوں، میں ہی ہر چیز کا خالق اور مالک ہوں۔ عزیزو، دنیا کی تاریخ اس بات کی شاہد ہے، اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ اس دنیا میں بہت زیادہ تکلیفیں آئیں، بہت ساری وبائیں آئیں، بہت ساری پریشانیاں آئیں، اور اس دنیا کے انسانوں پر بہت زیادہ جو ہے قدرتی آفات بھی آئیں، لیکن یہ دنیا کے لوگ ہر قسم کی وبا، ہر قسم کی آفت، ہر قسم کی تنگی تکلیف اور مشکل کا مقابلہ کرتے ہوئے اپنے ایمان کے ساتھ آگے بڑھتے رہے اور خدا یسوع مسیح کی ذات پر نظر ٹکا کر آگے بڑھتے رہے، یسوع سے طاقت اور قوت حاصل کر کے ایمان میں بڑھتے رہے۔ اور اس لیے یسوع نے کہا تمہارا دل نہ گھبرائے، تمہارا دل پریشان مت ہو، تمہارا دل نہ گھبرائے، مجھ پر ایمان رکھو۔ عزیزو، ایمان بڑی طاقت اور قوت ہے، اور ایمان جو ہے یہ ہمیں ہر قسم کی وبا سے، ہر قسم کی تنگی سے، ہر قسم کی مشکل سے لڑنے کی اور اس سے مقابلہ کرنے کی طاقت اور قوت عطا کرتا ہے ایمان۔ اس لیے خدا یسوع مسیح کہتا ہے کہ باپ مجھ میں ہے اور میں باپ میں ہوں، اس لیے تم مجھ میں قائم رہو، تم بھی جس طرح باپ مجھ میں ہے مجھ میں قائم رہو، مجھ میں آ جاؤ، تو پھر تمہاری ساری گھبراہٹ، پھر تمہارا سارا ڈر اور خوف جو ہے یہ جاتا رہے گا۔ یسوع کہتا ہے، بڑی امید کا پیغام دیتا ہے یسوع مسیح آج کے کلام مقدس میں چاہتا ہوں تمہارے لیے جگہ تیار کرتا ہوں، میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا۔ عزیزو، یسوع مسیح کے انجیل کا یہ اقتباس جو آج پڑھا گیا ہے اسے یسوع مسیح کا الوداعی خطبہ بھی کہتے ہیں۔ جب خدا یسوع مسیح آخری کھانے کے موقع پر اپنے شاگردوں کے پاؤں دھوتے ہیں اور ساتھ ساتھ ایک لمبی چوڑی گفتگو بھی کرتے ہیں، اور اسی لمبی چوڑی گفتگو میں آج کا یہ کلام بھی ہے کہ تمہارا دل نہ گھبرائے، تم ایمان رکھو اور تم اس مشکل اور پریشانی پر، اس وبا پر، اس بیماری پر ضرور غالب آؤ گے۔ گھبرانا نہیں، پریشان نہیں ہونا، مایوس نہیں ہونا، نا امید نہیں ہونا، تسلی رکھو، امید رکھو اور خدا کی ذات پر ایمان رکھو۔ یسوع نے کہا راہ، حق اور زندگی میں ہوں۔ راہ، وہ راہ جو زندگی کی طرف جاتی ہے، وہ راہ جو ابدیت کی طرف جاتی ہے، وہ راہ جو ہمیں سلامتی کی طرف لے کر جاتی ہے، وہ راہ جو ہمیں سکون اور امن کی طرف لے کر جاتی ہے۔ در حقیقت میں یسوع ہی وہ راہ ہے، یسوع ہی وہ واحد راستہ ہے، یسوع پر ایمان اور بھروسہ ہی وہ واحد راستہ ہے جو ہمیں زندگی کی جانب لے کر جاتا ہے۔ اس لیے گھبرائیں مت، تمہارا دل نہ گھبرائے۔ اس لیے جس طرح یسوع نے اپنے شاگردوں سے مخاطب ہوتے ہوئے اور ان کی پریشانی کو محسوس کرتے ہوئے کہا تمہارا دل نہ گھبرائے، آج پوری دنیا میں باقی کہتے کلیسیا اس کلام کے وسیلہ سے دنیا کے تمام لوگوں کو یہ پیغام دیتی ہے کہ تمہارا دل نہ گھبرائے، خدا کی ذات پر ایمان رکھو، بھروسہ رکھو،
भरोसा रखो अपने निजात देने वाले और बचाने वाले खुदा की जात पर भरोसा रखो। खुदा बहुत जल्द अच्छे दिन लेकर आएगा। खुदा फिर से इस दुनिया को आबाद करेगा, बहाल करेगा और दुनिया जो है खुदा का शुक्र अदा करेगी। आज अंजील मुकद्दस में बार बार खुदा यीशु मसीह जो है ईमान लाने की बात करते हैं, राह को अपनाने की बात करते हैं, जिंदगी को हासिल करने की बात करते हैं, हकीकी सच की बात करते हैं। दर हकीकत में दुनिया में अगर कोई सच है, अगर कोई हकीकी सच है तो ये खुदा का इकलौता बेटा खुदा यीशु मसीह ही है, जो बदी की हर ताकत और कुव्वत पर गालिब आता है, जो जिंदगी देता है, जो हमेशा की जिंदगी देता है, जो हमेशा की खुशी अब सुलह सलामती हमें अदा करता है। इसलिए उस पर ईमान लाना जो है ये बड़ा जरूरी है। आज अंजील मुकद्दस में मैंने तोमा का जिक्र सुना और फेलबूस का जिक्र सुना। ये दोनों ही खुदा यीशु मसीह से सवाल करते हैं। तोमा कहता है कि ए खुदा, ए उस्ताद, हमें नहीं पता कि वो कौन सी राह है, तो हम वो राह क्यों कर जाने। फिर यीशु मसीह उससे कहता है कि राह, हक और जिंदगी मैं हूं। तो मैं कहता है खुदावंद हम नहीं जानते कि तू कहां जाता है। जब यीशु कहता है कि मैं बाप के पास जा रहा हूं, मैं उस रास्ते पर जा रहा हूं जब इस जमीन से आसमान तक जाएगा, तो तोमा कहता है खुदावंद हम नहीं जानते कि तू कहां जाता है, तो हम वो राह क्यों कर जाने। फिर यीशु से कहता है राह, हक और जिंदगी मैं हूं। मुझे देखो, मेरी जात को देखो, मेरी शख्सियत पर नजर डालो, मेरे किरदार पर नजर डालो, मेरे पैगाम को सुनो और मेरी इंजील के पैगाम पर ईमान लाओ, तो तुम उस राह को जानोगे, उस रास्ते को जानोगे, उस राह को जानोगे जो जिंदगी की तरफ जाती है। फेलबूस भी यीशु से सवाल करता है कि ए उस्ताद, तू बाप को हमें दिखा, हमने अभी बाप को नहीं देखा। ए उस्ताद, तू हमें बाप को दिखा। तो यीशु से कहता है कि फेलबूस, जिसने मुझे देखा है उसने बाप को देखा है, क्योंकि बाप मुझ में है और मैं बाप में हूं। अजीजों, खुदा यीशु मसीह अपने बाप पर ईमान में कितना पेवस्ता है, कितना मजबूत है, कितना जो इस ईमान में रचा बसा है कि कहते हैं बाप मुझ में है और मैं बाप में हूं। जिसने मुझे देखा है उसने बाप को भी देखा है। और ये मसीह खुदावंद के वसीला से आमीन।